बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीज़ें जो कि आप तक पहुँचानी हैं, लेकिन इससे पहले क्रिकेट की दुनिया से दो अहम तरीन खबरें भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। एक हारिस रऊफ साहब की अभी कुछ देर पहले एक वीडियो मंजर आम पर आई है। अमेरिका के अंदर वो मौजूद थे, उनके साथ उनकी बीवी भी थी। अचानक एक फैन सामने आता है, जो ही कुछ बात होती है, तबादला होता है और उसके बाद हारिस रऊफ अपनी बीवी से अपना हाथ छुड़ाकर उस फैन को मारने आ जाते हैं। मैंने थोड़ी सी रिसर्च करने की कोशिश की और कुछ लोगों से पूछा कि ये मामला असल में हुआ क्या था। वो वीडियो मैंने डाउनलोड की, उसके बाद फिर उसकी ऑडियो को क्लियर किया। क्लियर करने के बाद उसका लेवल थोड़ा सा बढ़ाया ताकि समझ आ सके कि बात असल में हुई क्या थी। असल में हारिस रऊफ साहब जा रहे थे और वो फैन का कुछ टोला वो आ रहा था। उस बंदे ने हारिस रऊफ साहब को देखते हुए ये कहा कि ये वो लोग हैं जो डॉलरों की खातिर अपनी माँ बहन को बेच देते हैं या उनके हवाले कर देते हैं। इस किस्म का जुमला उन्होंने बोला। जब ये जुमला बोला तो उसके बाद फिर हारिस रऊफ साहब शदीद गुस्से में आए। मेरा इसके ऊपर तज्जिया ये है कि यकीनन कोई भी होगा, अगर इसकी जगह हारिस रऊफ की जगह मैं होता, आप होते या कोई भी होता, तो उनका गुस्से में आना ये फितरी अमल था। जाहिर सी बात है, जब कोई भी बंदा आपको अपनी माँ की या बहन की गाली देता है तो अंडरस्टूड आप गुस्से में आ जाते हैं। फैन का मतलब हरगिज ये नहीं होता कि आप उनके घर तक पहुंच गए, आप उनको माँ बहन की गालियां दें और उसके बाद फिर आप ये तवक्को करें कि वो आपको फूलों के हार पहनाएंगे। ऐसा नहीं होगा। हारिस रऊफ की जगह कोई भी होता, अगर मेरे ख्याल में मैं होता तो मैं यकीनन उस फैन को कुछ मार भी देता। अंडरस्टूड है, मारना भी चाहिए था। अब तनकीद जो सोशल मीडिया के ऊपर, जो ट्विटर के ऊपर हारिस रऊफ के ऊपर हो रही है, हालांकि असल मामले का पता नहीं है कि मामला छिड़ा कहां से था, शुरू कहां से था। तो शुरू के अल्फाज ये थे, इसी वजह से ये मामला इस नहज पर पहुंचा। तो जाहिर सी बात है, होना चाहिए था। अच्छा, इसके साथ अगली खबर भी शाहिद अफरीदी साहब के मुतालिक है। ट्विटर के ऊपर आज हंगामा बर्पा किया हुआ है शाहिद अफरीदी के ट्रेंड ने। कुछ लोग उसके फेवर में जा रहे हैं, कुछ लोग उसके अपोजिट जा रहे हैं। आज सुबह इमरान रियाज साहब ने एक व्लॉग किया। उस व्लॉग के अंदर उन्होंने ये कहा कि अगर शाहिद अफरीदी साहब पाकिस्तान क्रिकेट के इर्द गिर्द घूमते रहे तो फिर पाकिस्तानी क्रिकेट को तबाही से, मजीद तबाही से कोई नहीं बचा सकता। इनको उठाकर बाहर फेंको, ये उनके अल्फाज थे। तो इसके जवाब में फिर शाहिद अफरीदी साहब ट्विटर के ऊपर आए और उन्होंने ट्वीट किया। उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया इमरान रियाज के लिए गीला तीतर का, यानी ये गीला तीतर। और आगे यह कहा कि अगर इस किस्म के लोग, यानी इमरान रियाज जैसे लोग इमरान खान के इर्द गिर्द मौजूद हैं तो इसी वजह से वो जेल के अंदर है, यानी इन्होंने उनको मशवरे दिए हैं। ये आपस में एक तल्ख कलामी जो है वो चल रही है। लेकिन इमरान रियाज की अगर बात की जाए तो उन्होंने एक हकायक रखे हैं, क्योंकि पाकिस्तान की जो क्रिकेट इस वक्त जवाल पजीर है, उसकी वजह यही है कि उसके अंदर सियासत जो है वो दाखिल हो चुकी है। उनके अल्फाज यही थे कि अगर सियासत पाकिस्तानी क्रिकेट के अंदर होती रहेगी तो फिर जाहिर सी बात है, फिर इसमें वो जवाल पजीर होती रहेगी, फिर इसको जवाल पजीर होने से कोई नहीं बचा सकता। साथ उन्होंने ये भी कहा कि शाहीन अफरीदी बहुत अच्छे बॉलर हैं, बड़े जबरदस्त किस्म के प्लेयर्स हैं, तो शाहिद अफरीदी की सियासत भी उनके क्रिकेट का जो कैरियर है उसको भी तबाह कर रही है। तो लिहाजा शाहिद अफरीदी को उठाकर बाहर फेंको और पाकिस्तानी क्रिकेट जो वो अपने उरूज पर दोबारा खड़ी हो, ये उनके अल्फाज थे। ये तल्ख कलामी भी इस हवाले से सोशल मीडिया के ऊपर काफी तनकीद की जा रही है। अब हम सियासी मामलात के ऊपर भी थोड़ी सी गुफ्तगू कर लेते हैं। हुजूर वाला, अब सूरत हाल ये है कि आज इंटरनेशनल मीडिया चीख उठा पाकिस्तान के बारे में कि पाकिस्तान का सबसे अच्छा दोस्त जो तस्वुर किया जाता था, जो दुनिया समझती थी कि अच्छी दोस्ती है, पुरानी दोस्ती है, एक दूसरे के ऊपर एतमाद भी करते हैं, भरोसा भी करते हैं, वो हमारा एक अच्छा दोस्त था जिसको हम चाइना कहते हैं। हमेशा से उन्होंने हमारा ताउन किया है। अब सूरत हाल ये है कि पिछले दिनों जब शहबाज शरीफ साहब, आर्मी चीफ साहब भी उनके साथ मौजूद थे, चाइना का दौरा किया और उसके बाद फिर सोशल मीडिया जो मुस्लिम लीग नून का एक विंग है उस पर स्लोमो लगाकर, मुख्तलिफ गाने लगाकर, मुख्तलिफ तस्वीर और मुख्तलिफ वीडियोस चलाई गई। कामयाब दौरा कहा गया, ऐसा हो गया, वैसा होगा, यानी आसमान सर पर उठा रखा। आज द डिप्लोमेटिक एक इंटरनेशनल उन्होंने खबर रसा इदारा है, उन्होंने खबर दी है और उन्होंने एक मजमून लिखा है, एक तबसरा किया है, एक तज्ज़ा किया है। उसके अंदर उन्होंने ये कहा है कि अब चाइना ने यह फैसला कर लिया है कि पाकिस्तान के साथ जो उनके ताल्लुकात हैं, जो प्रायोरिटी वो पहले देते थे, मैं आपको खुलासा बता रहा हूं,
یعنی جس پریورٹی کے اوپر پاکستان کو چائنا پہلے رکھتا تھا، اب اس سے وہ نیچے کے والی سطح کے اوپر پاکستان کو رکھ کر اپنے تعلقات رکھے گا اور فیصلے کرے گا۔ اس کی وجہ یہ اس کی وجہ بھی انہوں نے اس کے اندر اس مضمون کے اندر بتائی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ مختلف وجوہات ہیں، معاشی عدم استحکام ہے، سیکیورٹی ایشو ہیں، اور اس کے ساتھ سیاسی عدم استحکام کا لفظ انہوں نے استعمال کیا ہے۔ ظاہر سی بات ہے پوری دنیا نہیں جانتی کہ پاکستان کے اندر ایک منتخب حکومت کو کیسے گرایا گیا۔ آپ کو یاد ہوگا خان صاحب چائنا گئے تھے جب چائنا کا پورا یورپ بائیکاٹ کر چکا تھا، جب بیجنگ اولمپکس ہو رہی تھی، خان صاحب چائنا کے اندر چلے گئے تھے اور اس کے بعد پھر رشیا چلے گئے تھے، تو اس کے بعد پھر یہ معاملہ سارا سامنے ہوا۔ یعنی ایک ملک جب ایک کال کے اوپر، ایک میسج کے اوپر اپنی منتخب حکومت کو گرا سکتا ہے، تو وہ کیسے کسی کی اربوں کی جو انویسٹمنٹ اگر اس کے اندر لائی جائے تو وہ کیسے اس کا تحفظ کرے گا؟ سوال یہ ہوتا ہے۔ تو باقاعدہ طور پر دی ڈپلومیٹکس نے یہ لکھا ہے اپنے مضمون کے اندر کہ سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے چائنا نے پاکستان کو اب جو تعلقات ہیں وہ نیچے کی سطح پر ہینڈل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ یعنی ہم معاملہ یہاں تک پہنچ گیا ہے۔ اچھا یاد رکھیے یہ جو ایک لفظ استعمال ہوتا ہے ڈاؤن گریڈ، یہ انہوں نے کہا کہ ڈاؤن گریڈ یہ ہمیشہ مخالفین کے ساتھ اور دشمنوں کے ساتھ یہ استعمال کیا جاتا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ بھارت کو ڈاؤن گریڈ سمجھتا ہے، ان کے ساتھ تعلقات اس لیول پر رکھتا ہے، بھارت ہمارے ساتھ اس لیول کے تعلقات رکھتا ہے، دوستوں کے ساتھ ڈاؤن گریڈ تعلقات نہیں رکھے جاتے۔ تو پاکستان اس نہج پر پہنچا ہے کہ اب چائنا جیسا دوست بھی اب ہمارے تعلقات اس لیول پر نہیں گنے گا، انہوں نے فیصلہ کر لیا باقاعدہ۔ اس کی وجہ یہی ہے، آج بھی مہربانو قریشی صاحبہ یہ کہہ رہی تھی کہ جب ان کی ملاقات ہوئی آج شامود قریشی صاحب سے اپنے والد سے، تو انہوں نے کہا کہ والد صاحب نے بتایا ہے کہ کل عید کے لیے، عید کی نماز کے لیے جائل حکام کو باقاعدہ درخواست دی گئی، لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے درخواست ریجیکٹ کر دی، عید کی نماز ادا نہیں کرنے دی گئی۔ یعنی یہ صورتحال ہے۔ جیل کے اندر بھی اگر آپ کا سیکیورٹی کا مسئلہ ہو، عمران خان کو بھی اس وجہ سے عید کی نماز ادا نہیں کرنے دی گئی کیونکہ سیکیورٹی کا مسئلہ ہے۔ اگر جیل کے اندر بھی سیکیورٹی کا مسئلہ ہو تو ظاہر سی بات ہے پھر پوری دنیا جانتی ہے، یعنی جس قسم کے معاملات پاکستان کے اندر آئے، 8 فروری کو انہوں نے دیکھا تھا کہ آپ نے کس قسم کا تشدد کیا تھا، اغوا کس قسم کے لوگوں کو کیا تھا، ان کے جو فارم ہیں وہ کس طرح کھینچے گئے تھے، ان کے نمائندگان یہاں پہ موجود تھے، جو انویسٹ کرتے ہیں، جو آپ کو پیسہ دیتے ہیں، وہ ساری کڑی نظر بھی رکھتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ معاملات کس قسم کے چل رہے ہیں۔ بہرحال یہ صورتحال ہے۔ لیکن دوسری جانب آج نوشہرہ میں پرویز خٹک صاحب ایک احتجاجی مظاہرے سے گزر رہے تھے، تو اسی دوران مختلف لوگوں نے جو ان کے ساتھ کی ہے، آپ کو یاد ہوگا خان صاحب نے ایک لفظ استعمال کیا تھا سوشل بائیکاٹ کا۔ اس سے پہلے پاکستان میں یہ متعارف نہیں تھا، یورپ جو باقی ترقی یافتہ ممالک ہیں وہاں یہ ٹرم استعمال ہوتی ہے، یعنی ایک سوشل بائیکاٹ کیا جاتا ہے تاکہ اس بندے کو سبق سکھایا جا سکے، اس کو شرمندگی دلائی جا سکے کہ آپ نے جو کچھ کیا ہے وہ عوام کے مفاد میں نہیں تھا، عوام آپ سے خوش نہیں ہے۔ تو اس سوشل بائیکاٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے آج جو کچھ نوشہرہ کے اندر پرویز خٹک کے ساتھ ہوا ہے، میں آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کروں گا، یقین بنے ہنس کر آپ کا برا حال ہوگا، نہ ہنس کر بھی برا حال ہوگا، اور ساتھ کہہ لیجئے کہ اگر تھوڑی بہت بندے میں کہہ لیجئے کہ وہ سنجیدگی ہو تو سنجیدہ بھی اس کو لیا جا سکتا ہے۔ یعنی عجیب قسم کی صورتحال ہے، بیچارے کے پاس کوئی الفاظ نہیں تھا کہ وہ بولتے کہ کس قسم کا انہوں نے عمران خان کے ساتھ دھوکہ کیا، عمران خان نے آپ کے ساتھ کیا کیا، اور اس کے بعد اب عوام کا کیا ریئیکشن ہے۔ یعنی صورتحال یہ ہے کہ آپ خود الیکشن نہیں لڑ سکتے، اپنی سیٹ نہیں جیت سکتے، پارٹی کیا چلائیں گے۔ بہرحال پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔